अम्मी के इंतकाल पर अब्बू के नाम खत। प्यारे अब्बू, लाख चाहते हुए भी मुझसे वो बात नहीं हो रही जो आपसे करना चाहती हूँ। आपके पास घंटों गुजारती हूँ, मगर जुबान पर रखे अल्फाज धरे के धरे रह जाते हैं। अम्मी मेरी इस आदत से वाकिफ थी कि जब प्यार, खुशी या लाड का इजहार करना होता तो मैं हमेशा खुल कर करती थी। हंसती मुस्कुराती, सारे घर में कह के लगाती और सारे घर को सर पे उठा लिया करती थी। अम्मी का कहना यह भी दुरुस्त था कि मुश्किल वक्त में लीना बहुत हिम्मत से काम लेती है। अम्मी की वफात पर भी ऐसा ही हुआ। जैसे ही मुझे डॉक्टर ने अम्मी के इंतकाल की खबर दी तो कुछ देर मैं उसको तकती रही कि अभी वो अपनी बात की तरदीद कर देगा, लेकिन कानों में पड़ती बैन करती आवाज़ों ने इस बात की तस्दीक कर दी कि ये खबर सच्ची है। अबू, रोने की आवाज़ से मुझे हमेशा से खौफ आता है। उस लम्हे भी मैं डर सी गई थी, लेकिन खौफ में मेरी सबसे बड़ी पनाह तो अब थी ही नहीं, तो मैंने अपने आंसू कहीं अंदर रोक दिए। हर उस एहसास पर पहरा लगा दिया है जिसमें मेरी हिम्मत की शिकस्तगी जाहिर होने का कोई इम्कान था। मुझे बाद में लोगों ने बताया कि उस वक्त मैं हर एक को तसल्ली दे रही थी। कभी किसी का कंधा सहलाती, कभी किसी को सीने से लगाती, कभी किसी रोते को सब्र की तलकीन करती। सच बताऊं तो मुझे याद नहीं पड़ता। वो वक्त मुझ पर ऐसे गुजरा था जैसे गहरी धुन में रास्ता खो जाए। पता नहीं मैं दूसरों को तसल्ली दे रही थी या अपने आप को सहारा। पर लोग कह रहे हैं तो ठीक ही कह रहे होंगे। अब्बू, एक और राज की बात बताऊं। मुझे मुर्दा खाने के नाम से भी डर लगता है, लेकिन उस रात अम्मी को खुद मुर्दा खाने तक छोड़कर आई थी और वापसी पर बस ये ख्याल सताए चला जा रहा था कि अम्मी के पाँव सर्दियों में गर्म मौसम में भी ठंडे रहा करते थे और आज अम्मी को बर्फ खाने में रात गुजारनी है। घर पहुंची तो बड़ा दिल कड़ा करके आपसे मिली। आपको रोते देखा तो धुंध और गहरी हो गई। शायद मुझे आपसे लिपट कर चीखना चाहिए था, लेकिन मैं बस ऐसे ही गुमसुम खड़ी रही। अब वो लोग मुझे बार बार कह रहे थे तुम्हें रो लेना चाहिए। अब मैं उनको कैसे समझाती कि जिस बात पर यकीन ही ना आए उस पर रोया कैसे जा सकता है। मेरा दिल किया कि आप उन लोगों को बता दें कि लीना को जिस दिन यकीन आएगा वो सारे रुके आंसू बहा देगी। अब मैं चुप हूँ। ये चुप हर मुश्किल वक्त में मेरा साथ निभाने आ जाती है। आंटी इज्जत गई, साइमा गई, तब भी मैं कितने दिन इस चुप के साथ जीती रही। लेकिन ये चुप मुझे अंदर से खा जाती है। मुझे लगता है मेरा वजूद वजूद दीमक खाए दरख्त की तरह है, अंदर से बिल्कुल खोखला। खोखले दरख्त में हवा गुजरती है तो एक अजीब सी आवाज आती है। मैं सांस लेती हूँ, मुझे भी यही आवाज सुनाई देती है। चुप में आवाज, कैसी अजीब सी बात है ना। अब्बू, मैं आपसे बहुत कुछ कहना चाहती हूँ लेकिन कह नहीं सकती, इसलिए टूटे फूटे अल्फाज जोड़कर लिख रही हूँ। मैं रोज आपके पास घंटों गुजारती हूँ। अब तो हम बहुत सी बातें करते हैं, लेकिन ये सब बेकार की बातें हैं। अब जो मुझ पर गुजर रही है, मैं उसकी बात आपसे नहीं मुझ पे गुजर रही है, मैं उसकी बात आपसे नहीं कर पाती। मैं भी आपसे लिपट कर रोना चाहती हूँ, लेकिन मैं नहीं रोई। मुझे यकीन है कि मैंने आपको तसल्ली देने की भी कोई कोशिश नहीं की, बस इधर उधर की बेकार बातें। अब घर में हर वक्त कितने लोग होते हैं, लेकिन मुझे लगता है कायनात के खला जैसी तन्हाई है, खला जैसी तारीकी। इस तारीकी में कितनी दफा मैंने माँ को आवाज दी, लेकिन खला में शायद कोई आवाज सुन नहीं सकता। आप शायद इस खला में ना हो। अब्बू, क्या आप अम्मी को आवाज दे सकते हैं? अम्मी आपकी आवाज में तो फौरन आ जाती थी। प्लीज एक दफा आवाज देकर तो देखें।
میرا بہت دفعہ دل کرتا ہے کہ آپ سے کہوں کہ آپ فکر مت کیجیے، سب ٹھیک ہو جائے گا، ہم سب خواب سے جاگ جائیں گے، لیکن یہ کمبخت بھیانک خواب ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا۔ اب تاؤں ہمیں اس ہولناک حقیقت کے ساتھ ہی جینا ہوگا۔ ابو، اگر میرے غموں کو ترازو میں تولا جا سکتا ہو تو زندگی کے سارے غموں کا بھار اس غم کے آگے ہلکا پڑ جائے گا۔ لیکن میں آپ کا سوچتی ہوں تو یہ غم چھوٹا پڑ جاتا ہے۔ آپ کی تکلیف کی انتہا کا تصور کرنا میرے لیے ممکن ہی نہیں۔ پل پل کا ساتھ، ہر قدم پہ ایک دوسرے کا سہارا، دکھ سکھ میں دلجوئی، نصف صدی سے زائد کے اس سفر میں آپ دونوں نے ایک دوسرے کو اتنا پڑھا تھا کہ ایک دوسرے کی زندگی کا ہر صفحہ، ہر تحریر آپ دونوں کو ازبر تھی۔ دیکھیے رفاقت کے بھی کیسے راز کھلے، ہم تو اسے 55 سال کا ساتھ سمجھ رہے تھے، لیکن پھپھو نے وہ 5 سال بھی جوڑ دیے جب وہ آپ دونوں کے بیچ ڈاکے کا کام کرتی تھی۔ 60 سال ایک دوسرے کے لیے گزارنے کے بعد جدائی کی اذیت کتنی شدید ہوتی ہوگی، اس کا اندازہ کرنا ہمارے لیے ممکن نہیں۔ آپ کو بچوں کی طرح روتے دیکھتی ہوں تو دل کرتا ہے کہ کاش میں آپ کو بچوں کی طرح جھوٹے دلاسے دے کر بہلا سکوں۔ امی آپ کی جن چیزوں کو سنبھال کر رکھ گئی ہیں، ان کو تلاش کرنے سے آپ کو روک سکوں، یہ کہہ کر کہ امی آپ کو خود آ کر دے دیں گی۔ امی جس فیروزی سوٹ میں آپ کو سب سے اچھی لگتی تھی، کاش اس سوٹ کو دیکھ کر آپ بلک بلک کر نہ روتے۔ کاش اس سوٹ کو آپ پھر امی کو پہنا دیکھ سکتے اور پھر ہر بار کی طرح یہی کہتے کہ صدیقہ تم اس سوٹ میں بہت پیاری لگتی ہو۔ امی یہ سن کر تھوڑا سا شرما کر مسکرا سکتی۔ کاش ابو آپ صبح صبح موتیوں کے پھولوں کی مالا لا کر یہ کہہ سکتے کہ یہ دیکھو صدیقہ، میں تمہارے لیے لایا ہوں۔ کاش اپنے اشعار پھر سے امی کو سب سے پہلے سنا سکتے۔ تازہ اشعار پہ جو داد آپ کو سب سے پہلے ملتی وہ آپ پھر سن سکتے۔ کاش میں امی کی محبت بھری اس خفگی کو واپس لا سکتی جب آپ سفید جوڑے پر سالن کے داغ لگا لیا کرتے تھے۔ آپ کی شوگر کم ہو جانے کے خوف سے امی کا آپ کی جیب میں چاکلیٹ رکھنا کاش میں ایک رسم کی طرح نبھا سکتی۔ یاد ہے ابو، ایک مرتبہ آپ کی طبیعت ناساز تھی اور آپ نے لاہور میں کسی سے ملنے کا وعدہ کر رکھا تھا۔ آپ نے اور امی نے جب کسی سے وعدہ کیا اس کو نبھایا۔ آپ اپنی طبیعت کی وجہ سے کہیں بھی امی کے بغیر نہیں جاتے تھے اور نہ ہی امی آپ کو اکیلا جانے دیتی تھی۔ اس سے ایک دن قبل امی کی آنکھ کا آپریشن ہوا تھا، اس کے باوجود امی آپ کے ساتھ چلی گئی تھی۔ ہم سب بچوں کے لاکھ روکنے کے باوجود امی نہیں رکی تھی، بس یہی کہہ رہی تھی کہ انور صاحب میرے بغیر بہت پریشان ہو جائیں گے۔ نہ جانے ابو، امی نے دنیا چھوڑتے یہ کیوں نہیں سوچا کہ آپ ان کے بغیر بہت پریشان ہو جائیں گے۔ کاش آپ نے اس دن امی سے یہ وعدہ لے لیا ہوتا کہ صدیقہ تم مجھ سے وعدہ کرو کہ تم مجھے چھوڑ کر کبھی نہیں جاؤ گی، پر آپ اکثر اہم کام بھول جاتے ہیں، اس لیے یہ وعدہ لینا بھی بھول گئے ہوں۔ ابو ایک بات بتانا بھول گئی، جب آخری دن امی سے بات ہوئی تو امی کا نمبر نہیں مل رہا تھا، تو میں نے آپ کے نمبر پہ فون کر کے امی سے بات کی تھی۔ امی کو کہا تھا کہ امی آپ کا نمبر نہیں مل رہا، تو پتا ہے ابو امی نے کیا کہا تھا؟ انہوں نے کہا تھا کہ بس آج سے ابو کے موبائل پر ہی فون کیا کرو۔ اس دن کے بعد سے امی نے اپنا فون نہیں اٹھایا۔ میں بارہا ان کو فون کرنے کی کوشش کرتی ہوں مگر امی کی آواز سنائی نہیں دیتی۔ میں سوچتی ہوں اگر میں آپ کو فون کروں
اور آپ سے لمبی بات کرنے کے بجائے کہوں کہ ابو امی سے بات کروا دیجئے تو کیا ہوگا؟ آپ دونوں کی بیٹی لینا۔